جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो डट कर खड़े हुए हैं, चट्टान की तरह खड़े हुए हैं। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सिर्फ एक बात कह रहे हैं कि आपको इंतखाबात तो करवाने पड़ेंगे। जो पूरा एक आपको सिस्टम की जानिब से एक दबाव नज़र आ रहा है, पूरा सिस्टम आपको एक साइड पे नज़र आ रहा है, लेकिन हम देख रहे हैं कि जो 3 जजेज़ हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, वो इस बात पर बज़िद है कि आपको आइन और कानून के मुताबिक इंतखाबात तो करवाने पड़ेंगे। आइन और कानून की जो खिलाफ वर्जी है वो हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। और इस हवाले से मुलाकातें भी हो रही हैं, बार बार प्रेशर भी दिया जा रहा है, ब्लैकमेलिंग भी की जा रही है, मीडिया पर एक नैरेटिव बेचा जा रहा है, फील्ड में जाकर अलग नैरेटिव बेचा जा रहा है, पार्लियामेंट में जो कुछ हो रहा है, अदलिया में जो कुछ हो रहा है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ जो कोशिश ये की जा रही है कि किसी न किसी तरीके से हमें इंतखाबात ना करवाने पड़ें। और अगर इंतखाबात हो जाती हैं तो इमरान खान साहब दोबारा आ जाएंगे, और अगर इमरान खान दोबारा आ जाते हैं तो फिर हमारी जो जितनी जमा पूंजी है, जो जितनी हमने कोशिश की थी, जो NRO लिया था, जो हमने पूरे सिस्टम को हमने इस्तेमाल करके जो हमने सब कुछ जो किया था, वो सारा कुछ जो है वो हमारा ज़ाया हो जाएगा। तो इस हवाले से आज एक बड़ी आम समात हुई है, और अब हम देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कुछ और जो दरखास्तें हैं वो आना शुरू हो गई हैं, कुछ और तर्ज की। और वो दरखास्तें ये हैं कि पूरे मुल्क में एक साथ इंतखाबात करवाए जाएँ और पाकिस्तान अलग अलग इंतखाबात का मुतामिल नहीं हो सकता। ये अब दरखास्तें आना जो हैं वो शुरू हो गई हैं। आज वजारत दिफा की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई, उस पर 3 रुकनी बेंच ने समात की है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में जस्टिस इजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब उस बेंच में शामिल थे। उस जो समात का अवाल मैं आपके सामने रख देता हूँ, कुछ आम चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ, लेकिन जो कुछ आम पॉइंट हैं जो उस समात का जो आज एक समात हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसका जो एक क्रक्स है वो मैं आपके सामने सबसे पहले रख देता हूँ कि एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह और क्लियर है कि जो हुकूमत है, जो PDM सरकार है, वो बार बार रेड लाइन क्रॉस करने की कोशिश कर रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बार बार जो है वो सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया जा रहा है। बार बार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो अवॉइड कर रही है कोई सख्त आर्डर पास ना किया जाए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट जो सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा कर रही है, उसकी दूसरी जानिब हुकूमत उससे ज़्यादा कोशिश कर रही है कि हमें सियासी शहीद बना दिया जाए, हमें घर भेज दिया जाए। और अगर हम घर भेज दिए जाते हैं, सियासी शहीद बन जाती है, हमारी हुकूमत ख़त्म हो जाती है, तो फिर मीडिया में जाकर, पब्लिक में जाकर, जलसों में जाकर हम ये नैरेटिव बेचेंगे कि देखें जी हमारी हुकूमत को, चलती हुकूमत को घर भेज दिया। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कोई ऐसा उनको मौका नहीं देना चाहिए, लेकिन जब बार बार ये कोशिश की जा रही है, बार बार जब सब्र का मुजाहरा किया जा रहा है, तहम्मुल का, तो बिला आखिर सुप्रीम कोर्ट ने तो अपने आर्डर पर इम्प्लीमेंटेशन करवाना है। कुछ दिन पहले यानी एक रोज़ पहले एक आम मुलाकात होती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसका भी जो सब कुछ अहवाल था वो भी आज ओपन कोर्ट में रख दिया है। इसके साथ साथ जो अटार्नी जनरल जो कोशिश कर रहे हैं, हुकूमत जो अंदरून खाना जो कोशिश कर रही है मुज़ाकरात की, लेकिन कुछ लोग नहीं मान रहे, वो भी बातें अब सामने आ चुकी हैं। मैं कुछ आम चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले तो ये है कि वजारत दिफा की जो दरख्वास्त है उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नाकाबिल समात करार दे दिया कि ये कैसे हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये कैसे कह सकती है कि 2 असम्बलियाँ डिज़ोल्व हो चुकी हैं, 2 असम्बलियों में निगरान सेटअप है, और हम उनको आपको ये कह दें कि जी जो तमाम सूबों के हैं वो तब पूरे पाकिस्तान में एक साथ इंतखाबात होंगे। हम ये कैसे कह सकते हैं? किस तरीके से हम 2 असम्बलियों को हम रोक दें और हम ये कहें कि जो इंतखाबात हैं वो जाके आप अक्टूबर में करवा लें, पूरा 1 साल आप वेट करें? और ये किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है ये आर्डर पास कर सकती है? दूसरे नंबर पर जो वजारत दिफा की जो दरख्वास्त थी वो नाकाबिल समात करार दे दी गई है कि हम इसको ये काबिल समात नहीं है। साथ ही जो एक बड़ी मुलाकात होती है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के चैम्बर में DG ISI की, DG MO की और इसी तरीके से वजारत दिफा के सेक्रेटरी की, तो उसका जो आज समात में भी तज़किरा हुआ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तमाम तर चीज़ें रखी हैं। उसमें ये कहा है कि ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि मैंने वाज़ेह और क्लियर अंदाज में उनको बताया है कि आप लेट हो गए, आपको जल्दी आ जाना चाहिए था, और क्या ये अच्छा होता कि आप जो है जब ओपन कोर्ट में ये चीज़ें चल रही थी तो आप उस वक्त आ जाते, मामला ओपन कोर्ट में रख लेते, इससे ज़्यादा कहीं बेहतर होता। लेकिन अब जहाँ तक हम जा चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो फैसला दे चुकी है, 2 मरतबा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो डायरेक्शन दे चुकी है, अब हम पीछे नहीं जा सकते। हाँ, बात जो है इससे आगे तो जा सकती है, लेकिन अब पीछे नहीं जा सकती, वापसी नहीं हो सकती। यानी कि उनकी बातों से ये तासुर आ रहा है कि उनको कोशिश की गई कि आप जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो बैकफुट पर चली जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वाज़ेह और क्लियर अंदाज में कह दिया है कि हम पीछे नहीं जा सकते, हम आगे जाएंगे। 2 सूबों का मामला है, मुफाद आमा का मामला है, इलेक्शन का मामला है। ये किस तरीके से हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये कह दे कि हम जी इंतखाबात जो है वो नहीं करवाए जा सकते?
اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا ہے کہ جو اگر آپ اوپن کورٹ میں آ جاتے تو یہ زیادہ بہتر تھا۔ ساتھ ہی وزارت دفاع کی جو آج استدعا کو وہ پڑھا گیا اور اس میں کہا گیا کہ جو انتخابات ہیں وہ ایک ساتھ کروا لیے جائیں، لیکن جو بار بار بات ہو رہی ہے کہ اکتوبر میں الیکشن کی، تو اس پر آج ججز کی جانب سے کہا گیا کہ میڈیا سے تو یہ پتہ چل رہا ہے، میڈیا پر تو یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ حکومت تو اس موڈ میں بھی نہیں ہے کہ اکتوبر میں انتخابات کروائیں، اور اگر ہم ایک لمحے کے لیے مان لیتے ہیں کہ انتخابات جو ہیں وہ اکتوبر میں کروا لیے جاتی ہیں، تو پھر اکتوبر میں ایسا کیا کچھ ہوگا؟ اکتوبر میں کیا گارنٹی ہے کہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے؟ کون اس بات کی گارنٹی دے گا کہ اکتوبر میں جو ہے انتخابات کروا لیتے ہیں، اکتوبر میں حالات بھی ٹھیک ہوں گے، دہشت گردی بھی نہیں ہوگی اور اکتوبر میں انتخابات بھی ہو جائیں گے؟ تو یہ اس بات کی کون گارنٹی دے گا، کون اس بات کو یقینی بنائے گا؟ یہ آج چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے کہا گیا۔ اعجاز الاحسن صاحب نے کہا، انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے پہلے کہا تھا کہ ہمیں فنڈ دے دیے جائیں تو ہم الیکشن کروانے کے لیے 24/7 ہم تیار ہیں۔ ہم کسی بھی وقت اگر ہم کہہ دیتے ہیں کہ اگر ہمیں سیکورٹی دے دی جاتی ہے، اگر ہمیں فنڈ دے دیے جاتے ہیں تو پھر جو ہے ہم انتخابات کروانے کے لیے تیار ہیں۔ تو اب الیکشن کمیشن کی باتیں جو ہیں وہ کچھ اور نظر آ رہی ہیں۔ تو یہ اعجاز الاحسن صاحب نے کہا، انہوں نے کہا کہ اس پر جیسے منیب اختر صاحب نے ایک بات کی، انہوں نے کہا کہ گزشتہ سال بھی حکومت جب ختم ہوئی تھی، حکومت نے جب عمران خان نے اسمبلیاں تحلیل کی تھیں تو اس وقت بھی جب قومی اسمبلی کے انتخابات تھے تو انتخابات اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اس آرڈر کو ختم نہ کرتی تو قومی اسمبلی کے انتخابات تو پھر بھی کروانے پڑتے تھے، لیکن پھر بھی صوبوں میں اس وقت حکومتیں رہتی۔ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب 2 صوبوں میں انتخابات جو ہے وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا، وفاق میں حکومت بیٹھی ہے، وفاق میں انتخابات ہوں گے تو 2 صوبوں میں جو ہے حکومتیں بیٹھی ہوں گی۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ انتخابات کی جانب آئیں، اور صوبائی اسمبلیوں کے اس وقت بھی تو صوبائی اسمبلیوں کے ہوتے ہوئے انتخابات قومی اسمبلی کے ہونے تھے، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ عین میں ایک وقت مقرر ہے، عین میں مدت ایک مقرر ہے، اور عین میں یہ آپ کو گنجائش نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ بھئی ہم 2 اسمبلیوں کے انتخابات نہیں کرواتے۔ اعجاز الاحسن صاحب نے کہا کہ برطانیہ میں حالت جنگ میں بھی انتخابات ہوتی ہیں، اور یہ کیسی جنگ ہے کہ اس پر عدالت نے کہا کہ 90 کے دور سے اگر آپ اٹھا لیں تو پاکستان حالت جنگ میں ہے، دہشت گردی ہو رہی ہے، اور اس میں 2002 کے بھی انتخابات ہوئے ہیں، اس کے بعد 2008 میں بھی انتخابات ہوئے ہیں، 2013 میں بھی انتخابات ہوئے ہیں، 2018 میں بھی انتخابات ہوئے ہیں، لیکن اب آپ کہہ رہے ہیں کہ دہشت گردی اور ملک میں انتخابات نہیں ہو سکتے۔ اور انہوں نے کہا کہ اکتوبر میں ایسا کیا کچھ ہوگا کہ انتخابات جو ہیں وہ ہو جائیں گے اور معاملات جو ہیں وہ سارے بالکل جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ چیز ہے کہ جو الیکشن کمیشن کے رویے پر بھی سوالات اٹھائے گئے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور ساتھ ہی جو سب سے بڑا سوال ہے، جو یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ اگر آپ انتخابات نہیں کرواتے، 90 روز جو ہیں وہ 22 اپریل کو ختم ہو رہے ہیں پنجاب اسمبلی کی جو نگران سیٹ اپ ہے، تو پھر اس کے بعد نگران حکومتوں کا سٹیٹس کیا ہوگا؟ نگران حکومتوں کا جو ایک مدت ہے وہ تو ختم ہو رہی ہے، اس کے بعد وہ کہاں پر سٹینڈ کریں گی؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے۔ تو بہرحال تمام سیاسی جماعتوں کو نوٹس جاری کر دیے ہیں، اور کل جو ہے اس پر بھی دوبارہ سماعت ہونی ہے اس کیس کی، اور کچھ اور چیزیں بھی آپ کے سامنے ہوں گی، لیکن 2-3 چیزیں میں موٹی موٹی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ نمبر 1 یہ ہے کہ بات جو ہے مذاکرات کی جانب تو جا سکتی ہے، اور آج اٹارنی جنرل نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ مذاکرات کرنا چاہتی ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان کی جماعت جو ہے وہ مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہے، اور بلاول زرداری نے بھی اس حوالے سے کوشش کی ہے اور منا رہے ہیں، لیکن اب معاملات جو ہیں وہ انتخابات سے مذاکرات کی جانب جا رہے ہیں، اور یہ اب بات حکومت کو ریلائز ہونا شروع ہو گئی ہے کہ ہمارے ہاتھ سے جو ہے معاملات نکل چکی ہیں، ہم نے تمام تر حربے استعمال کر کے دیکھ لیے ہیں، لیکن کوئی حربہ جو ہے وہ استعمال نہیں ہو رہا۔ لیکن کل کی جو سماعت ہے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہوگی، اس کا حوالہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن اب جو ہے حکومت کے لیے مشکل وقت جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے۔ تو آپ کو مزید بھی کچھ چیزیں ہیں وہ بھی آپ کو اس حوالے سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔